मुश्किलात में अल्लाह की मदद कैसे हासिल करें। मुफ्ती नूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसकी हम में से हर किसी को अपनी जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर जरूरत पड़ती है। वो मौजू है मुश्किलात में अल्लाह की मदद कैसे हासिल करें। हम सब की जिंदगी में उतार चढ़ाव आते हैं, कभी सेहत का मसला, कभी माली परेशानी, कभी रिश्तों में दरार, कभी औलाद की तरफ से फिक्र। ये परेशानियां, ये आजमाइशें जिंदगी का हिस्सा हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में खुद फरमाते हैं, वलनब्लुवन्नकुम बिशय्यिम मिनल खौफि वल जू'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। और हम जरूर तुम्हें आजमाएंगे कुछ खौफ से और भूख से और मालों और जानों और फलों की कमी से, और ए नबी सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दीजिए। सूरह अल बकरा आयत नंबर 155। तो पहली बात जो हमें समझनी है वो ये कि आजमाइश का आना इस बात की अलामत है कि अल्लाह हमें देख रहा है, वो हमसे प्यार करता है। हदीस में आता है कि अल्लाह जब किसी बंदे से भलाई का इरादा करता है तो उसे मुश्किलात में डालता है। ये परेशानियां हमें तोड़ने के लिए नहीं बल्कि हमें अल्लाह के और करीब लाने के लिए आती हैं। ये हमारे गुनाहों का कफारा बनती हैं, हमारे दर्जात को बुलंद करती हैं। लेकिन जब मुश्किल आती है तो सवाल उठता है कि हम करें क्या, हम कैसे अल्लाह की मदद को अपनी तरफ खींचें। आज हम इसी पर रोशनी डालेंगे और साथ ही साथ मुहर्रम के महीने की कुछ अजीम यादों से भी सबक लेंगे, क्योंकि मुहर्रम का महीना हमें मुसीबतों में सब्र और अल्लाह पर यकीन का सबसे बड़ा दर्स देता है। एक, अपनी सोच को बदलें। चेंज योर माइंडसेट। सबसे पहला कदम है अपनी सोच को बदलना। मुश्किल को जहमत न समझें, रहमत समझें। ये ना सोचें कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, बल्कि ये सोचें कि अल्लाह ने इस मुश्किल के जरिए मेरे लिए क्या बेहतरी रखी है। जब आप अपनी सोच बदलते हैं तो आपका रवैया बदल जाता है। आप मायूसी से निकल के उम्मीद की तरफ आते हैं। शैतान का सबसे बड़ा हथियार मायूसी है। वो आपके दिल में वसवसे डालता है, अब कुछ नहीं हो सकता, तुम अकेले हो, तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी। आपको इस वसवसे को पहचानना है और अल्लाह की रहमत पर यकीन रखना है। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। सूरह ज़मर आयत नंबर 53। आपकी मुश्किल कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, वो अल्लाह की रहमत से बड़ी नहीं हो सकती। दुआ मोमिन का सबसे बड़ा हथियार है। जब सारे दरवाजे बंद नजर आए, जब कोई रास्ता न दिखे, तो एक दरवाजा है जो कभी बंद नहीं होता, और वो है दुआ का दरवाजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुआउ हुवल इबादतु। दुआ ही इबादत है। जब आप मुश्किल में हो तो अल्लाह के सामने अपने हाथ फैलाएं, रोएं, गिड़गिड़ाएं, अपनी कमजोरी का इजहार करें, उससे बताएं कि आप कितने बेबस हैं और आपको उसकी मदद की कितनी जरूरत है। यकीन मानिए, अल्लाह को अपने बंदे का ये आजिजी और इनकिसारी के साथ मांगना बहुत पसंद है। दुआ कैसे करें? यकीन के साथ। ये सोचकर दुआ करें कि अल्लाह यकीनन सुनेगा और कबूल करेगा। इखलास के साथ सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए दुआ करें, दुनिया को दिखाने के लिए नहीं। गुनाहों से तौबा करें। कभी कभी हमारी परेशानियां हमारे गुनाहों का नतीजा होती हैं। दुआ से पहले अस्तगफार करें, अल्लाह से माफी मांगे। ये दुआ की कबूलियत के रास्ते खोल देता है। याद करें यूनुस अलैहिस्सलाम को, जब वो मछली के पेट में थे, चारों तरफ अंधेरा, कोई उम्मीद नहीं। उन्होंने क्या किया? उन्होंने पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही जालिमों में से था। अल्लाह ने उनकी पुकार सुनी और उन्हें उस मुसीबत से निकाल लिया। आपकी मुश्किल मछली के पेट से बड़ी नहीं है, बस पुकारने की जरूरत है। तीसरा, सब्र और नमाज से मदद तलब करें। सीक हेल्प थ्रू पेशेंस एंड प्रेयर। अल्लाह हमें खुद रास्ता दिखाते हैं। कुरान में इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाती इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। ए ईमान वालों, सब्र और नमाज के जरिए मदद चाहो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सूरह अल बकरा आयत नंबर 153। सब्र, पेशेंस। सब्र का मतलब सिर्फ चुपचाप जुल्म सहना नहीं है। सब्र का मतलब है कि मुश्किल आने पर आप शिकवा शिकायत न करें, अपनी जबान से कोई ऐसी बात न निकालें जो अल्लाह की नाराजगी का सबब बने। आप कोशिश करते रहें, लेकिन दिल में ये यकीन रखें कि जो भी नतीजा होगा वो अल्लाह की तरफ से होगा और उसमें मेरे लिए बेहतरी होगी। नमाज, प्रेयर। जब भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई परेशानी होती थी, वो फौरन नमाज की तरफ दौड़ते थे। नमाज अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्शन है। जब आप सजदे में अपना सर रखते हैं तो आप अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब होते हैं। उस वक्त अपनी सारी परेशानी अपने रब को बता दें। आप देखेंगे कि आपके दिल को कैसा सुकून मिलता है और कैसे गैब से मदद के रास्ते खुलते हैं। मुहर्रम और सब्र का पैगाम।
اور جب ہم صبر اور اللہ پر یقین کی بات کرتے ہیں تو محرم کا مہینہ ہمیں دو عظیم واقعات کی یاد دلاتا ہے۔ پہلا واقعہ عاشورہ کے دن یعنی 10 محرم کو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دی تھی۔ ذرا اس منظر کو تصور کریں، آگے گہرا سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، ظاہری طور پر بچنے کا کوئی راستہ نہیں۔ لوگ گھبرا گئے، کہنے لگے موسیٰ ہم تو پکڑے گئے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کا یقین دیکھیں، انہوں نے کیا کہا؟ قالا کلا ان معی ربی سیہدین، انہوں نے کہا ہرگز نہیں، یقیناً میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے ضرور راستہ دکھائے گا۔ سورہ الشعراء آیت نمبر 62۔ ان کا توکل دیکھیں، اللہ پر بھروسہ دیکھیں، اور پھر اللہ کی مدد آئی، سمندر میں راستہ بن گیا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جب سارے راستے بند ہو جائیں تب بھی اللہ پر یقین کمزور نہیں ہونا چاہیے، وہ قادر ہے کہ وہاں سے راستہ بنا دے جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ دوسرا واقعہ محرم ہمیں کربلا کے دردناک واقعہ کی بھی یاد دلاتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے اہل بیت نے حق اور سچائی کے لیے جو قربانی دی وہ بے مثال ہے۔ کربلا کا میدان صبر، استقامت اور اللہ کی رضا پر راضی رہنے کا سب سے بڑا امتحان تھا۔ 3 دن کی بھوک اور پیاس، آنکھوں کے سامنے اپنے عزیزوں کو شہید ہوتے دیکھنا، یہ کوئی معمولی مصیبت نہیں، لیکن اس انتہائی مشکل گھڑی میں بھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے قدم نہیں ڈگمگائے۔ ان کی زبان پر شکوہ نہیں بلکہ اللہ کا ذکر اور شکر تھا۔ انہوں نے ہمیں سکھایا کہ حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہو جائیں، حق کا راستہ نہیں چھوڑنا چاہیے اور اپنی جان سے زیادہ اپنے دین اور اصولوں کو اہمیت دینی چاہیے۔ کربلا کا پیغام مایوسی کا نہیں، ہمت کا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ظاہری شکست کے باوجود حق ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنی جان دے کر اسلام کی اصولوں کو زندہ کر دیا۔ ان کی قربانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جب ہم اللہ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اللہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا، چاہے دنیاوی نتیجہ کچھ بھی ہو۔ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ تو محرم کے ان واقعات سے سبق لیں، اپنی مشکلات کو موسیٰ علیہ السلام کے سامنے موجود سمندر اور حسین رضی اللہ عنہ کے امتحان کے سامنے رکھ کر دیکھیں۔ آپ کو اپنی پریشانیاں چھوٹی لگنے لگیں گی اور آپ کو اللہ پر بھروسہ کرنے کی طاقت ملے گی۔ 4. صدقہ اور خیرات۔ مشکلوں سے نکلنے کا ایک اور بہترین راستہ ہے صدقہ کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ جب آپ پریشان ہوں تو کسی اور کی مدد کریں، کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی ضرورت مند کی مالی مدد کریں۔ جب آپ اللہ کی مخلوق پر رحم کرتے ہیں تو اللہ آپ پر رحم کرتا ہے۔ آپ دوسروں کی مشکل آسان کر دیتے ہیں، اللہ آپ کی مشکل آسان کر دیتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ 5. اللہ سے اچھا گمان رکھیں۔ ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انا عند ظنی عبدی، میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں۔ یعنی آپ اللہ کے بارے میں جیسا سوچیں گے اللہ آپ کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرے گا۔ اگر آپ یہ یقین رکھیں گے کہ میرا رب بڑا مہربان ہے، وہ میری مشکل کو ضرور دور کرے گا، وہ مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا، تو انشاءاللہ اللہ آپ کے لیے ویسے ہی راستے بنائے گا۔ لیکن اگر آپ نا امید رہیں گے، یہ سوچیں گے کہ کچھ نہیں ہونے والا، تو پھر آپ خود ہی اپنے اوپر اللہ کی رحمت کا دروازہ بند کر رہے ہیں۔ خلاصہ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، زندگی میں مشکلیں آئیں گی، یہ ایک حقیقت ہے، لیکن اللہ نے ہمیں ان مشکلوں کا سامنا کرنے کے لیے اوزار بھی دیے ہیں۔ اپنی سوچ بدلیں، مشکل کو رحمت سمجھیں، دعا کے ہتھیار کو کبھی نہ چھوڑیں، صبر اور نماز سے مدد حاصل کریں جیسا کہ سورہ بقرہ میں حکم ہے۔ محرم کے واقعات کو یاد کریں، موسیٰ علیہ السلام کا توکل اور امام حسین رضی اللہ عنہ کا صبر آپ کے لیے مشعل راہ ہے۔ صدقہ کریں اور لوگوں کی مدد کریں، اور سب سے بڑھ کر اپنے رب سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیں۔ یقین رکھیں، ہر رات کے بعد صبح ہوتی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اللہ قرآن میں 2 بار فرماتے ہیں، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بس یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اللہ نے 2 بار یہ بات کہی تاکہ ہمارے دل میں یہ یقین بیٹھ جائے، آپ کی پریشانی ہمیشہ نہیں رہے گی، یہ دور بھی گزر جائے گا، بس اللہ کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے رہیں۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کی تمام پریشانیوں، بیماریوں اور مشکلات کو دور فرمائے۔ اللہ ہمیں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے دین پر استقامت نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ہمیں اپنے دین پر استقامت نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔